मुंह दिखाएंगे। क़यामत में फातिमा कहेगी मेरे लख्त जिगर को छोड़कर तुम भाग गए थे, हम क्या मुंह दिखाएंगे। ये नहीं हो सकता हुसैन, हम आपको छोड़कर नहीं जाएंगे, बल्कि खुदा की कसम हमारे जिस्म में खून का एक कतरा होगा, उस वक्त तक हम आपको मैदान करबला में भी नहीं जाने देंगे। बीवियों ने कहा हुसैन हम उजड़ता हुआ सुहाग देखेंगे, हमारे हाथों में हथकड़ियां, आप कहते हैं ना कि आपके बाद हाथों में हथकड़ियां होगी, हम बर्दाश्त करेंगे। इसलिए कि जिसके साथ फूलों की सहज पर जिंदगी गुजारी है, उसकी मोहब्बत में कांटों की राह भी हम चलने का हौसला रखते हैं। मौला हुसैन ने सबको दुआ दी और फरमाया सब अपने अपने हुजरे में जाओ और इबादत करो, तिलावत करो। आज की रात गोया के 1377 साल पहले मैदान करबला में एक सुनी सुनी सी रात थी। दो लश्कर थे, एक तरफ 72 थे, दूसरी तरफ 22,000, और फुरात के किनारे पर फुरात मौजे मार रहा था। उस वक्त सिर्फ फुरात की शरीर आवाजें थी, लेकिन अगर आज कोई करबला जाकर देखे, कल 22,000 जो कर्रो फर के साथ वहां पर नाच रहे थे, आज उनका नामो निशान नहीं। लेकिन आज के दिन कोई जाए करबला में, उसको यूं लगेगा जैसे गुंबदे खजरा की सारी बहारें यहीं पर बरस रही है, मक्के की सारी यहीं पे बरस रही है। अल्लाह अकबर। इस वक्त करबला का मंजर क्या होगा ये तो आप इंटरनेट पर भी देख सकते हैं। क्या वहां पर अल्लाह अकबर हुसैन के बहुत ज्यादा चाहने वालों की भीड़ होगी, ऐसा जमघटा कि तिल रखने को जगह नहीं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के प्यारे दीवानों, लेकिन कहाँ गया वो शामी अल्लाह अकबर हाकिम कहाँ गया जिसे दुनिया यजीद कहती है। न आज उसका नाम न उसकी औलाद का नाम। गोया के तारीख बता रही है जो अल्लाह के लिए हक पर अपना सब कुछ लुटा देता है, अगर उसकी जिंदगी में कोई उसकी कदर करे ना करे, लेकिन आने वाला दौर हक को जरूर पहचानता है, हक्कानियत को जरूर पहचानता है। अब अल्लाह सुबह तड़क रही है, सुबह का उजाला फैल रहा है और 10वीं मुहर्रम आती है, शब आशूर गुजरती है और यौम आशूर का आगाज होता है। मौला हुसैन ने तयम्मुम किया, पूरे खेमे वालों ने तयम्मुम किया, और उसके बाद करबला के अंदर अजान के लिए जिसे बहसियत मुअज्जिन मुकर्रर किया गया, वो हम शबी रसूल तस्वीर मुस्तफ़ा अली अकबर था। मैदान करबला की सुबह अली अकबर की अजान से हुई। अल्लाह अकबर। गोया इस अजान की बलाएं अजाने बिलाली ले रही हो। अल्लाह अकबर। बिलाल भी अजान पढ़ते थे, अर्श वाले जिसके मुश्ताक होते थे, लेकिन आज हम शबी मुस्तफ़ा, हम शबी रसूल, अल्लाह अकबर, करबला की धरती पर अजान दे रहा है और अकबर की अजान की आवाज से करबला की सुबह का आगाज होता है। सुबह होती है, इमाम अली मकाम नमाज फजर पढ़ाते हैं और उसके बाद फिर आप फौज को तरतीब देते हैं। इधर 72 तन है, उधर 22,000 है, और उसके बाद मैदान करबला के अंदर जंग का आगाज होता है। लेकिन जंग के आगाज से पहले मौला हुसैन मैदान करबला में खड़े होकर इत्माम हुज्जत के लिए एक खुतबा इरशाद फरमाते हैं। वो खुतबा का इख्तिसार के साथ ये है कि लोगों ये बताओ, मैंने कोई चोरी की है, मैंने कोई डाका डाला है, मैंने किसी को नाहक कत्ल किया है, मैंने किसी पे जुल्म किया है, मैंने कोई गुनाह किया है, मैंने किसी को सताया है, मैंने किसी का दिल दुखाया है, बताओ मैंने किया क्या है। लोगों क्या तुम्हें नहीं पता इस वक्त रूए जमीन पर क्या सबसे अफजल मैं नहीं? इमाम अली मकाम ने अपनी फजीलत खुद बयान की, इसलिए कि जब लोग फजीलत भूल जाएं तो मौला हुसैन अपनी जिम्मेदारी महसूस कर रहे थे। फरमाया बताओ इस वक्त रसूल पाक का हकीकी नवासा रूए जमीन पर क्या मेरे सिवा कोई है? कोई है? क्या मैं फातिमा का बेटा नहीं? क्या मैं अली का लख्ते जिगर नहीं? जाके पूछो। इस वक्त जाबिर इब्ने अब्दुल्ला मौजूद है, इस वक्त अकाबिर इन सहाबा की औलादे मौजूद है जिन्होंने अपने कानों से सुना और जिन्होंने अपने बाप दादाओं से अपने कानों से सुना कि रसूलुल्लाह ने फरमाया हुसैन और मिन्नी वाना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे मैं हुसैन से। मैं वही हूँ जिसको नबी सुनते थे, मैं वही हूँ जिसको नबी चूमते थे, मैं वही हूँ जिसके लिए सजदे तवील करते थे। एक बदबख्त जिसका नाम इब्ने अशअत था, इब्ने अशअत ने कहा हुसैन तो रसूलुल्लाह की औलाद नहीं। उस बदबख्त देखा, ये ताना यजीदियों का नया नहीं है,
حضور کی اولاد کو کہتا ہے. مولا حسین نے اس کو گھور کے دیکھا اور آسمان کی طرف نظر اٹھائی. اللہ اس کو بتا دے یہ مجھے رسول اللہ کی آل ہونے سے انکار کرتا ہے. اس وقت اس کو بیت الخلا کی حاجت لگی اور وہ گیا، اور جب وہ بیٹھا تو اس کی شرمگاہ پر ایک بچھو نے ڈنک مارا اور اسی بے پردگی کے عالم میں میدان میں تڑپتا رہا. اسی حالت میں وہ موت کے گھاٹ اترا. بتایا اصحاب حسین نے دیکھو، آنکھوں سے دیکھو، حسین کو مجبور نہ سمجھنا. حسین صرف آسمان کی طرف دیکھ لے تو یوں عذاب اترتا ہے. حسین مجبور نہیں ہے. اس کے بعد مولا حسین نے فرمایا کہ لوگوں میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین مت کرو، رسول اللہ نے میری فضیلت بیان کی ہے. تو اس وقت شمر نے کہا حسین تم جو کہہ رہے ہو ہم کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا. تو حضرت ظہیر بجلی فرماتے ہیں او بدبخت کتے، اللہ نے تیرے دل پہ مہر لگا دی ہے اس لیے تجھے کچھ سجائی نہیں دیتا. نواسہ رسول کو تو کہتا ہے مجھے کچھ سجائی نہیں دیتا، مجھے کچھ سننے میں نہیں آتا. کسی بدبخت نے کہا حسین یہ تقریر کی جگہ نہیں ہے، یا بیعت کرو یا جنگ کرو. مولا حسین نے پھر واپس اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور آپ خیمے میں پہنچے اور پھر جنگ کا آغاز ہوا. سب سے پہلے شہید میدان کربلا کے حضرت عبداللہ ابن عمیر کلبی ہے. یہ گئے اور یہ میدان کربلا میں امام حسین کی طرف سے پہلے شہید ہے. اس کے بعد حضرت حر گئے. یہ حر کون ہے؟ حر آپ جانتے ہیں یہی 1000 کا لشکر لے کر امام حسین کو گرفتار کرنے آئے تھے. لیکن گرفتار کرنے کے لیے جب آئے تو مولا حسین نے ان کو غصے سے کہا تھا کیوں آیا ہے؟ اس نے کہا تھا میں آپ کو گرفتار کرنے آیا ہوں. آپ نے فرمایا تھا تو مجھے گرفتار کرے گا، تیری ماں تجھ پہ روئے. میرے مولا حسین نے کہا تیری ماں، جب غصے میں عرب آتے تھے تو سخت جملہ کسی کو کہتے تھے، یہ کہتے تھے تیری ماں تجھ پہ روئے. تو آپ نے فرمایا تیری ماں تجھ پہ روئے تو لوگوں کے لیے بہت بڑی گالی، گویا کہ لوگ سمجھتے تھے کہ مجھے اتنی بڑی بات کہہ دی میری ماں کا نام لے کر کہ میری ماں مجھ پہ روئے. تو اس نے کہا حسین اگر یہ جملہ عرب کا کوئی بہادر بھی کہتا نا تو میں پلٹ کر کے اس کو یہی کہتا، لیکن آپ کی امی اتنی محترم ہے کہ اس موقع پر میں آپ کی ماں کا نام بھی نہیں لے سکتا. آپ کی ماں بنت رسول ہے، شہزادی رسول ہے، ملکہ فردوس سے بری ہے، اس لیے میں ان کا نام اس موقع پر نہ لوں گا. تو امام علی مقام نے تو پھر اس کو نظر انداز کیا اور وہ کربلا تک لایا. اللہ کو یہ ادا حر کی اتنی پسند آ گئی کہ جو فاطمہ کے نام کا احترام کرتا ہے وہ یزیدی کے خیمے میں رہے، اللہ کو گوارا نہیں. عین جنگ کے موقع پہ اللہ نے حر کو پلٹنے کی توفیق عطا فرمائی اور حر واپس ادھر آ گئے، یزیدیوں کو چھوڑ کے اس طرف آ گئے، عین جنگ میں ادھر آ گئے اور کہا مولا مجھے معاف کر دو. مولا حسین نے کہا جا معاف کیا، جتنی غلطیاں کی سب معاف کیا. اور یہ بھی فرمایا اس سے پہلے جو تو گناہ کر چکا جا اللہ نے اس کو بھی معاف کر دیا اور میں تجھے جنت کی بشارت دیتا ہوں. اور حر جو ہے لڑنے کے لیے گئے اور خوب قتل کیا لوگوں کو. واپس آئے کہا مولا آپ راضی ہیں؟ فرمایا کہ میں تجھ سے راضی ہوں اور تو جہنم سے آزاد ہے. حر ہے، تیری ماں نے تیرا نام حر رکھا آزاد، جا تو جہنم سے آزاد ہے. اس کے بعد پھر پلٹ کر کے گئے اور چاروں طرف سے گھیر لیے گئے اور پھر شہید ہو گئے. حضرت قیس شہید ہوئے، مسلم ابن اوسجہ شہید ہوئے، حضرت حارث شہید ہوئے، اس طریقے سے حبیب شہید ہوئے. یہ شہادت کا سلسلہ چلتا رہا جب تک کہ آوان و انصار حسین موجود رہے. کسی بھی خاندان کے فرد کو ان لوگوں نے میدان کربلا میں جانے نہیں دیا. جب سارے غلام شہید ہو گئے تو اب باری ہاشمی نوجوانوں کی آئی. جو امام حسین کے خاندان کے لوگ تھے ان کی تعداد 32 بتائی جاتی ہے، 32، جس میں سے امام حسن کے 4 بیٹے، مولا علی کے دوسری بیوی کے 4 بیٹے، اس طریقے سے حضرت عقیل کے 3 بیٹے، اس طریقے سے حضرت عبداللہ ابن جعفر کے 2 بیٹے، امام حسین کے 2 بیٹے، یہ جو شہید ہوئے ہیں. اس طرح سے تعداد بنتی ہے 32. تو جس وقت میدان کربلا میں غلام شہید ہو گئے تو خاندان کے لوگوں کی باری آئی. سب سے پہلے حضرت مسلم ابن عقیل کے بیٹے گئے، وہ لڑے. حضرت عقیل کے بیٹے گئے، وہ لڑے، وہ شہید ہو گئے. مولا حسین دیکھ رہے ہیں، ایک ایک کا لاشا اٹھاتے لا لا کر کے رکھتے ہیں.
اس کے بعد حضرت امام حسن کے 3 بیٹے گئے، وہ لڑے. اس کے بعد مولا علی کے دوسرے 4 بیٹے گئے، وہ لڑے.